अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, बहुत ही धमाकेदार और बड़ी ही अनबिलीवेबल किस्म की डेवलपमेंट्स इस वक्त हो रही हैं सियासी महाज पर। और वैसे तो उसके ऊपर एक अलग ही मेला चल रहा है सोशल मीडिया के ऊपर, लेकिन मैं देख रही हूँ कि उसका जो आने वाला सियासी मंजरनामा है उसके ऊपर भी बहुत गहरा असर होने वाला है। क्या खबरें हैं जनाब, मौलाना फजल रहमान साहब की धमाकेदार किस्म की एंट्री हुई है और अचानक से वो पीटीआई के लिए विलेन से हीरो बन गए और उनको बड़ा हाथों हाथ लिया जा रहा है। ये क्या काया पलटी है, आपके सामने रखेंगे। एक अहम मुलाकात भी हो चुकी है मौलाना फजल रहमान साहब से पीटीआई के वफ्द की, वो भी आपके सामने रखेंगे। मरीम नवाज के मद्दे मुकाबिल कौन सा उम्मीदवार उतारा है पीटीआई ने, आपके साथ शेयर करेंगे। इसके साथ साथ जनाब बात करेंगे कि पीटीआई ने दो बड़ी इंपॉर्टेंट हिकमत अमलियाँ बनाई हैं, और अगर आप देखें तो मैं चंद दिन पहले इसी के बारे में बात भी कर रही थी। सिर्फ मैं ही नहीं, और भी लोग भी कर रहे थे। तो बहरहाल इसके ऊपर भी कुछ चीज़ें आपके साथ शेयर करेंगे। आज बुशरा बीबी साहिबा से मुतल्लिक एक तशवीशनाक खबर शेयर की गई है पीटीआई की जानिब से, उस पर बात करेंगे। और फिर एक अहम रहनुमा पीटीआई के रिहाई पाने में कामयाब हो गए हैं। तो बड़ी मिली जुली खबरें हैं जनाब, जहां हम ये देख रहे हैं कि एक क्रैक डाउन और सख्ती का अमल ज़्यादा तेज़ करने की बाज़गश्त आती है, तो वहीं मैंडेट जो पीटीआई को इस वक्त सीधा मिला है उसकी वजह से एक हमें बाब दरवाजे खुलते हुए नज़र भी आते हैं। और यही कुछ जो है इस वक्त हमें सूरत हाल में नज़र आ रहा है। तो पहले तो जनाब मौलाना फजल रहमान साहब की इंटरव्यू से आगाज़ करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। मौलाना फजल रहमान साहब ने एक दिन पहले जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उसमें भी बड़े सीधे हो गए मौलाना साहब। सीधे सीधे उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट पर ताक ताक कर हमले भी किए और कहा कि जी धांधली हुई है इंतखाबात में और बुरी तरह से उनकी पार्टी को हराया गया है वगैरह वगैरह। उसके बाद जो ओवरऑल बाकी जो सीटें जीती हैं पीएमएलएन ने, पीपल्स पार्टी ने, एमक्यूएम ने, उसके ऊपर भी उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। अच्छा, उसके बाद फिर आज जो उन्होंने एक धमाकेदार इंटरव्यू दिया है नदीम मलिक साहब के लिए, समा टीवी के लिए, ये बड़ा इम्पोर्टेंट इंटरव्यू था। पहले तो मैं इस बात पे हैरान हूँ कि इस टाइप का इंटरव्यू वैसे अलीम खान साहब के चैनल पर ऑन एयर भी गया है, तो ये एक अपने आप में एक हैरत की बात है। दूसरा, इस इंटरव्यू के जो अहम निकात हैं दो तीन, वो मैं आपके साथ डिस्कस कर देती हूँ। एक तो मौलाना साहब ने इमरान खान साहब की जो ये बात थी कि जनरल बाजवा खुद जो थे अदम एतमाद के मामले में ऑन बोर्ड थे और उनके इमा पर ही सारा कुछ हुआ, ये कोई ऐसी नई कहानी नहीं है, बहुत दफ़ा हम सुन चुके हैं। और अब बेसिकली इम्पॉर्टेंट इसलिए हो गई है ये कहानी दोबारा से, क्योंकि अब जो उस सारे मंजरनामे के किरदार थे आहिस्ता आहिस्ता खुद उसकी गवाही देना शुरू हो गए हैं। जिसमें पहले हमने अख्तर मेंगल साहब को सुना, महमूद खान चकजई साहब को सुना, और अब उसके जो एक मरकजी किरदार थे, वन ऑफ द मेन कैरेक्टर्स, वो थे मौलाना फजल रहमान साहब, जिन्होंने पूरी पीडीएम बनाई थी, उसके सरबराह थे वो। उन्होंने खुद तक अब ये गवाही दे दी है कि इमरान खान साहब के खिलाफ जो पूरी एक अदम एतमाद की तहरीक लाई गई थी वो कोई ऑर्गेनिक तहरीक नहीं थी, बल्कि उसके पीछे उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट अस्करी क़यादत थी। और उन्होंने सब पार्टीज़ को बुलाकर बाकायदा उनको ये टास्क दिया कि इस तरह से करना है और इमरान खान साहब को रुखसत करना है इक़्तिदार से। तो अब ये सारी गवाही जो है वो ऑन रिकॉर्ड खुद मौलाना फजल रहमान साहब की ज़बानी आ चुकी है। और जाहिर है कि इसके ऊपर एक थरथल्ली इसलिए मच गई है कि जो तो इमरान खान साहब के हामी लोग हैं, अब वो एक दफ़ा फिर से ये बात हमें नैरेटिव कहते हुए नज़र आ रहे हैं कि खान साहब ने उस वक्त जो बताया था वो सब दुरुस्त था, सच था, कि उनकी जो हुकूमत है उसको किस तरीके से इस्टेब्लिशमेंट के इमा के ऊपर गिराया गया था। तो अब ये बात खुद वो लोग गवाही दे रहे हैं। पहले तो बाकी वो लोग गवाही देते थे या बात करते थे जो कि शायद इमरान खान साहब के हामी तस्वुर किए जाते, लेकिन अब इमरान खान साहब के नाक़दीन और उस वक्त इस अमल के हिस्सेदार भी इस बारे में अब गवाही दे रहे हैं। तो मौलाना फजल रहमान साहब का इंकशाफ इसलिए इम्पोर्टेंस इख्तियार कर गया। दूसरा, मौलाना साहब ने मज़ीद भी बातें की हैं और उन्होंने ये भी कहा कि बिल्कुल पीटीआई से बात भी हो सकती है, और उन्होंने जो उस वक्त की पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी की सारी शराकत थी उसके बारे में भी आगाह किया। फिर ये जो एक बात बार बार कही जाती है कि जी 25 तारीख को, 25 मई से पहले
शहबाज शरीफ साहब इस्तीफ़ा तैयार करके बैठे हुए थे और वो किसी भी वक्त इस्तीफ़ा देने वाले थे और फिर मुल्क को इलेक्शन की तरफ लेकर जाना था। तो ये खबर हमें बहुत से सहाफ़ी भी देते हैं। और कुछ दिन पहले आपको याद होगा मियां नवाज शरीफ साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी जिसमें उन्होंने ये कहा था कि हम तो बिल्कुल तैयार थे, लेकिन जब इमरान खान ने अल्टीमेटम दिया तो फिर हम पीछे हट गए और हमने कहा नहीं जी नहीं, हम कोई अल्टीमेटम में नहीं आने वाले। तो मेरा इस सारे मामले के ऊपर हमेशा एक मौक़िफ़ रहा है। अगर आप पिछले व्लॉग्स देख लें आपको आइडिया हो जाएगा। मैं हमेशा ये समझती हूँ कि जब से इमरान खान साहब को हुकूमत से निकाला था उसके बाद से किसी भी मौके के ऊपर मेरा नहीं ख्याल है कि कोई भी सीरियस था इस बात के लिए कि हुकूमत ख़त्म करके इलेक्शन में जाना है। क्योंकि जब से इमरान खान साहब को निकाला था उसके बाद से सबको आइडिया था कि इमरान खान साहब की मकबूलियत में हर गुजरते दिन के साथ इजाफा हो रहा था। और इमरान खान साहब ने उस वक्त जो जलसे जुलूस किए, फिर ज़िमनी इंतखाब हुए, फिर जो जो कुछ भी होता रहा उससे इमरान खान साहब की मकबूलियत बढ़ती चली गई। तो उसके दरमियान में जितनी दफ़ा भी ये बातचीत की गई और ये कहा गया कि जी हम तो करवाने वाले थे इलेक्शन, और फिर ये जब पंजाब के इलेक्शन के ऊपर मामला सुप्रीम कोर्ट में था, उमरता बंदयाल साहब साबिक चीफ जस्टिस साहब ने बातचीत करने के लिए भी कहा था, तो उस वक्त भी एक कमेटी भी बनाई गई थी। उस कमेटी का भी ये कहना था कि जी हम तो तकरीबन हल के करीब थे कि इमरान खान साहब ने मानने से इनकार कर दिया, वरना तो अक्टूबर में इलेक्शन मिल रहे थे। तो मेरा उस वक्त भी यही कहना था कि वो सिर्फ एक लॉलीपॉप था जो दिया जाना था पीटीआई को, और इसके अंदर कोई सदाकत नहीं थी। आप देखिए इन्होंने जो वक्त पर ड्यू इंतखाबात बनते थे वो तक नहीं कराए, उसको भी 6 मंथ्स आगे किया गया है। तो उसकी वजह अभी भी बड़ी चारों नाचार ये इंतखाबात करवाए गए हैं, और अपनी तरफ से उस वक्त करवाए गए कि जब लगा कि हाँ भाई अब जो है शायद इमरान खान उस तरह से नहीं कामयाब हो सकेंगे। तो इसलिए ये थ्रू आउट 2 साल का जो पीरियड था इसमें कहीं पर भी मुझे तो ऐसा महसूस नहीं हुआ कि कोई सीरियस इस बात के लिए कि मुल्क को इलेक्शन की तरफ लेकर जाए। तो ये वाली बात आज मौलाना साहब ने खुद भी कंफर्म कर दिया, और उनका कहना है कि 25 मई से पहले जब ये बात की जाती है कि जी शहबाज शरीफ साहब इस्तीफ़ा लिख के बैठे थे, तकरीर तैयार थी, तो ऐसा कुछ नहीं था, कभी भी किसी मौके पर ऐसा नहीं हुआ। तो एक इस चीज़ की भी मौलाना साहब ने आज तस्दीक कर दी है। तो इससे वो तमाम बयानिया जो बनाया गया था कि जी इमरान खान साहब जो हैं उनकी एक ऑर्गेनिक तरीके से और बड़ी आइनी और जमहूरी तरीके से उनकी हुकूमत को रिमूव किया गया है, तो वो सारा अब मामला जो है वो खुलकर सामने आ चुका है। अच्छा जी, इस सारी इंकशाफात से भरपूर इंटरव्यू के बाद जो बड़ी दिलचस्प बात हुई वो ये कि पीटीआई को मौलाना साहब यकदम बड़े पसंद आ गए, और उसके बाद अचानक से हमने देखा, ये तो खैर सुबह भी बात हो चुकी थी इस बारे में, जब असद कैसर साहब ने कहा था कि जी हम बिल्कुल मौलाना से भी रब्ता करेंगे, क्योंकि धांधली वाले इशू के ऊपर उनका और हमारा मौक़िफ़ एक है कि मुल्क में इंतखाबात में धांधली बड़े पैमाने पर हुई है। तो आज ना फिर रात गए असद कैसर साहब, उमैर नियाज़ी साहब, आमिर डोगर साहब और इस तरह से कुछ और अफराद पर मुश्तमिल पीटीआई का वफ्द मौलाना फजल रहमान साहब की रिहाइश गाह चला गया, और फिर वहाँ पर हमने देखा कि खूब जफ्फियाँ शफ्फियाँ डाली गई और जनाब बड़े प्यार मोहब्बत के इजहार किए गए। तो ये अपने आप में देखने में बड़ी एक हंसी भी आ रही थी देखने में कि यानी पीटीआई वालों का भी अल्लाह ही हाफिज़ है कि जहाँ पहले आप इतना ज़्यादा मौलाना साहब को तनकीद का निशाना बनाते रहें, वहाँ आज उनके चंद बयानात के बाद अचानक से आपको वो इतने प्यारे लगने लग गए हैं और इतना उनसे मोहब्बत का इजहार किया जा रहा है। और उसके बाद फिर धांधली के इशू के ऊपर बात हुई और फिर दोनों जमातों ने इस बात का इजहार किया कि जनाब बिल्कुल मिलकर इसके ऊपर आवाज़ उठाएंगे और एहतजाज भी किया जाएगा। तो जी मौलाना साहब इस तरीके से फिर विलन से हीरो बन गए पीटीआई के लिए। और मज़े की बात यह है कि जो पीटीआई के नाक़दीन हैं वो तो सोशल मीडिया पर उनको शर्मिंदा कर ही रहे हैं कि जी आप कभी डीजल कहते हैं, कभी ये करते हैं, कभी वो करते हैं, और कभी अब आप मौलाना मौलाना करते हुए उनके घर पहुंच गए। और इस बात पे पीटीआई वाले भी शर्मिंदा होने के बजाय और मज़े ले रहे हैं, और वो कह रहे हैं कि हाँ भाई ठीक है, जब मौलाना साहब खुद सब लोग उन्हें इस्तेमाल करते हैं तो एक दफ़ा हम भी इस्तेमाल कर लेते हैं अगर किसी बहाने वो हमारे काम आ रहे हैं। देखा जाए ऑन सीरियस नोट तो मौलाना साहब अगर पीटीआई के साथ मिल भी जाते हैं तो पीटीआई की गवर्नमेंट तो नहीं बनने लगी, उनकी कोई ऐसी कौमी असम्बली में इतनी ज़्यादा सीटें तो है नहीं कि उससे कोई नंबर गेम पूरी हो जाएगी। लेकिन इसका फ़ायदा क्या है? इसका फ़ायदा ये है कि ओवरऑल एक मज़ीद आवाज़ बीच में शामिल हो गई कि जनाब जो इलेक्शंस हैं वो धांधली शुदा हैं, क्योंकि इससे पहले हम देख रहे हैं मुख्तलिफ जमातें इस पर इजहार कर रही हैं और उसमें अब एक और आवाज़ का इजाफा हो गया है। तो ज़ाहिर है फिर वो जिसको कहते हैं आपके फिर लाइक माइंडेड जो अगर एक जैसी आवाज़ें आ रही हो तो फिर वो सब आवाज़ें मिल के एक स्ट्रेंथ बन जाती हैं
تو اس وجہ سے اس تناظر میں اس کی ضرور امپورٹنس ہے. اب جناب فیصلہ کیا ہوا ہے, کیسے اب آگے بڑھنا ہے, اس کے اوپر میں نے جیسے شروع میں بھی کہا, پہلے بھی میں کہہ چکی ہوں, انٹرنیشنل میڈیا کو انگیج کرنا چاہیے تھا, بار بار آواز اٹھانی چاہیے تھی, پرامن احتجاج بھی ہونا چاہیے تھا. اب یہ سارا کچھ ہمیں ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. دن دوپہر 2 بجے آج جو ہے وہ یعنی آپ دیکھیں گے کہ میریٹ ہوٹل میں بتایا جا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے کہ نیشنل اور انٹرنیشنل میڈیا کو انگیج کیا گیا ہے. وہاں پر پریس کانفرنس میں دھاندلی کے ثبوت دکھائے جائیں گے. فارم 45 مختلف حلقوں کے حوالے سے امیدوار بھی وہاں پر موجود ہوں گے اور ساری سچویشن جو ہے وہ سامنے رکھی جائے گی. ایک وائٹ پیپر ٹائپ جاری کیا جائے گا اور سب کو بتایا جائے گا کہ ایکچولی ہوا کیا ہے. تو ایک تو انہوں نے یہ فرسٹ سٹیپ لیا ہے. دوسرا سٹیپ جو لیا گیا ہے وہ احتجاج کا ہے. وہ سیٹرڈے کا دن مقرر کیا گیا ہے. دن 12 بجے مختلف شہروں میں ملک کے احتجاج کیا جائے گا اور پرامن پروٹیسٹ کر کے احتجاج ریکارڈ کرایا جائے گا. اس میں آپشنز تھیں کہ شاید لانگ مارچ کا اعلان کیا جائے یہ وہ, لیکن موجودہ تناظر میں یہ مشکل نظر آتا ہے کہ لانگ مارچ کر کے اسلام آباد میں کوئی دھرنا ورنا دیا جائے. تو اس وجہ سے فی الحال یہ طے کیا گیا ہے کہ مختلف علاقوں میں جو ہے احتجاج کیا جائے گا. اچھا, اب اس میں انٹرسٹنگ بات کیا ہے؟ انٹرسٹنگ بات اس میں یہ ہے کہ ادروائز اگر پی ٹی آئی احتجاج کرتی ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ ایک یوز آف فورس بھی نظر آتا ہے ان کے اگینسٹ, اور کافی زیادہ جو ہے ایک عجیب و غریب ماحول ہو جاتا ہے, وائلنس کے بھی خدشات جنم لیتے ہیں. تو اب یہ ہے کہ اگر پی ٹی آئی کو اس میں اے این پی کی سپورٹ ہو یا جے یو آئی ایف کی سپورٹ ہو یا جماعت اسلامی کی سپورٹ ہو یا تحریک لبیک کی سپورٹ ہو, تو مختلف چھوٹی جماعتیں ہی صحیح لیکن ان کی اگر سپورٹ ہوتی ہے تو ایک اوور آل پرسیپشن بنے گا کہ جی مختلف جماعتوں کا احتجاج ہے, اور پھر اس کو ظاہر ہے کہ دیکھنا پڑے گا کہ جی آواز کتنی مؤثر ثابت ہوتی ہے. تو میرا خیال ہے کہ پھر اس لیول کی شاید ہمیں اس کے اوپر ایک یوز آف فورس بھی شاید نظر نہ آئے. تو یہ ایک بڑا اس لحاظ سے امپورٹنٹ ہو سکتا ہے. تو بہرحال جی اب ہفتے کے روز کا اعلان کیا گیا, یہ بھی خان صاحب کی طرف سے خود ڈیٹ جو ہے وہ دی گئی ہے. اب آ جاتے ہیں جی کہ کیا اہم نامزدگیاں ہوئی ہیں. نامزد کیا گیا ہے جی میاں اسلم اقبال صاحب کو وزیر اعلیٰ پنجاب کے لیے, اور اچھی چوائس ہے میاں اسلم اقبال صاحب, وفادار ساتھی ہیں خان صاحب کے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ وہ کافی زیادہ یعنی مسائل کا شکار بھی رہے ہیں, کافی قربانیاں بھی دی ہیں انہوں نے. تو اس دفعہ جو نامزدگیاں ہیں اس میں یہ خاص طور پر دیکھا جا رہا ہے کہ کون پارٹی سے کتنا لائل ہے, اور یہ بھی کہ اس کی کیا پارٹی کے لیے قربانیاں رہی ہیں, کتنا وہ دلیر ہے اور کتنا وہ ریزسٹ کر سکتا ہے, کتنا پریشر برداشت کر سکتا ہے. تو ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے بھی نامزدگیاں ہو رہی ہیں. تو اسلم اقبال صاحب کو جی وزیر اعلیٰ پنجاب کے لیے نامزد کیا گیا. بننا ان کا مشکل ہے, ظاہر ہے نمبر گیم پوری نہیں ہے پی ٹی آئی کے پاس, پنجاب میں تو بالکل بھی نہیں ہے اور مرکز میں بھی نہیں ہے آف کورس, لیکن جو ان کا تکیہ ہے وہ اس بات پہ کہ شاید ہمیں نشستیں واپس مل جائیں. اب وہ جب کون زندہ رہتا ہے تیری زلف کے سر ہونے تک والی صورتحال ہے کہ کب انہیں ملیں اور کب وہ بنا سکیں. لیکن بہرحال یہ ایک امپورٹنٹ بات ہے کہ اگر ایک اندر ہی اندر ان کو سپورٹ بھی ملتی ہے اس حوالے سے کہ جو مختلف سیاسی جماعتیں ہیں وہ بھی ان کے ساتھ اس طرح سے اگر خفا نہیں ہیں, پیپلز پارٹی بھی کہیں نہ کہیں پی ایم ایل این کے ساتھ کمفرٹیبل نہیں ہے گورنمنٹ بنانے میں, تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ کچھ اشارے کر رہی ہیں, اور اس کو آنے والے دنوں میں ان اشاروں کے مطلب بھی آپ کو سمجھ آنا شروع ہو جائیں گے. اب آ جاتے ہیں جی اس بات کی طرف کہ جو میں بات کر رہی تھی کہ وزیر اعلیٰ نامزد کیے گئے ہیں, دوسری طرف کے پی کے ان کی طرف سے خوشخبریاں سنائی گئی ہیں. علی امین گنڈا پور صاحب کی طرف سے انہوں نے بتایا کہ جی صحت کارڈ بھی بحال ہوگا, اور جو پہلے سارے پروگریس کر رہے تھے لنگر خانے وغیرہ وہ سب چیزیں ہم بحال کریں گے, اور کسی کے ساتھ ہماری کوئی لڑائی نہیں ہے, ہم اعتماد کریں گے اداروں پر اور کوشش کریں گے ادارے بھی ہم پر اعتماد کریں. تو آج تو انہوں نے گڈی باتیں کی ہیں. اب جناب ایک دن پہلے میں آپ کو اور بتا دوں بڑی امپورٹنٹ چیز جو ہوئی ہے وہ یہ کہ حلیم عادل شیخ صاحب جو ہیں کراچی سے پی ٹی آئی کے اہم رہنما, ان کو رہا کر دیا گیا ہے. حلیم عادل شیخ صاحب بھی متعدد بار گرفتار ہوتے رہے, بار بار ضمانتیں بھی ملتی رہیں, پھر گرفتار ہوتے رہے, لیکن آج فائنلی ان کو رہائی مل گئی ہے باقاعدہ. اور آج ان کی رہائی کا سین بڑا انٹرسٹنگ تھا کہ وہ جب باہر آئے ہیں تو ان کے ہاتھ میں ایک پورٹریٹ تھا, اور جب انہوں نے اس کے اوپر سے کور اتارا تو انہوں نے میڈیا کو بتایا کہ ان کا کل اثاثہ یہ ہے, کوئی بیگ ویگ نہیں وہ باہر لے کے آئے, ان کا وہ آتا رہے گا سامان, لیکن یہ ایک بڑی قیمتی چیز ہے, سرمایہ ہے جو ان کے پاس ہے. اور جب انہوں نے وہ پورٹریٹ کا کور اتارا تو وہ عمران خان صاحب کی تصویر تھی, اور حلیم عادل شیخ صاحب نے بتایا کہ یہ تصویر خود کسی قیدی نے بنائی تھی اور انہیں گفٹ کی تھی. تو انہوں نے کہا کہ یہ میری کل اس وقت اثاثہ ہے اور میرے لیے بڑی قیمتی چیز ہے. تو حلیم عادل شیخ صاحب اس طرح عمران خان صاحب سے محبت کا اظہار کرتے ہوئے جیل سے باہر تشریف لے آئے ہیں. دوسری طرف بشرا بی بی صاحبہ کے حوالے سے ایک تشویشناک خبر
آئی ہے. ان کی جو ترجمان ہے مشال یوسف زئی صاحبہ, ان کی طرف سے یہ بتایا گیا ہے کہ بشریٰ بی بی صاحبہ بالکل بھی اچھے حالات میں بنی گالہ میں موجود نہیں ہیں اور ان کو بہت سختی میں رکھا گیا وہاں پر. اور اس سے پہلے بھی یہ بات رپورٹ ہو رہی تھی کہ انہیں کسی سے ملنے نہیں دیا جاتا, اور آج انہوں نے بتایا کہ 10 دن کے بعد ان کی بیٹی کو ملنے دیا گیا ہے. مشال یوسف زئی صاحبہ کے بقول ان کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں ہے بشریٰ بی بی کی, اور انہوں نے بتایا کہ جو بیٹی ان سے مل کے آئی ہیں انہوں نے آ کے پھر بریف کیا ہے کہ بشریٰ بی بی صاحبہ کو شک ہے کہ انہیں کوئی مشکوک چیز کھلائی گئی ہے کھانے کے اندر, جس کے بعد سے ان کی طبیعت بگڑ گئی ہے. ان کا گلا بھی شدید خراب ہے اور ان کو سینے میں جلن سی محسوس ہوتی ہے, اندر معدے میں جلن محسوس ہوتی ہے, اور ان کا منہ ایسا لگتا ہے جیسے چھالوں سے بھر گیا ہے. اور بشریٰ بی بی صاحبہ اس پوری کیفیت کی وجہ سے کچھ کھانے پینے سے بھی قاصر ہیں, اور اب وہ بالکل کچھ کھا پی نہیں پا رہی ہیں, بہت مشکل سے گزارا ان کا ہو رہا ہے, اور وہ بالکل بھی ٹھیک محسوس نہیں کر رہی. تو ان کی طرف سے یہ بڑے سیریس قسم کے الزامات ہیں جو لگائے گئے ہیں, اور ان کی جو بیٹی تھی وہ اس کے اوپر خاصی پریشان تھیں, اور ظاہر ہے پی ٹی آئی کی طرف سے بھی اس کے اوپر کافی پریشانی کا اظہار کیا گیا ہے. بشریٰ بی بی صاحبہ کی آلریڈی پٹیشن جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہے, جہاں پر انہوں نے یہ استدعا کر رکھی ہے کہ انہیں بھی اڈیالہ جیل ہی شفٹ کیا جائے, لیکن ابھی تک اس کے اوپر کوئی فیصلہ نہیں آیا ہے. دوسری طرف یہ بتایا جا رہا ہے کہ بنی گالہ میں ان کے اوپر سخت پہرا ہے, اور جس طرح سے اب ان کی صحت کے حوالے سے بھی تشویشناک خبر ہے, تو میرا خیال ہے اس کو ضرور ایڈریس ہونا چاہیے اور اس کو انکوائر کیا جانا چاہیے کہ ایسی کیا چیز ہے. اس کے علاوہ عمران خان صاحب کے حوالے سے بھی یہ امپورٹنٹ بات ہے کہ خان صاحب نے بھی جو سزائیں حاصل کی ہیں 3 دن میں 3 سزائیں, ان کے خلاف اب اپیلیں صبح دائر ہونے جا رہی ہیں. اس پہ بھی بڑی سب تشویش کا اظہار کر رہے تھے کہ پی ٹی آئی کے لوگ آخر قیادت ہے کدھر, نہ اس طرح سے قانونی محاذ پہ نظر آ رہے ہیں, نہ اس طرح سے گراؤنڈ پر نظر آ رہے ہیں. تو اب یہ ایک امپورٹنٹ ان کی طرف سے اناؤنسمنٹ کی گئی ہے, اور کل جو ہے وہ یعنی آج صبح جب آپ یہ دیکھ رہے ہوں گے میں بھی فائل کی جا چکی ہوں یا کی جانے والی ہوں, تو جی اس پر بھی ان کی جو چیزیں ہیں اپیلیں ہیں وہ فائل کر دی جائیں گی, ضمانتوں کے لیے بھی اور ان فیصلوں کو کالعدم قرار دیے جانے کے لیے بھی. جو ان کا ایک اور بڑا اہم معاملہ تھا توشہ خانہ والا, جو کہ القادے ٹرسٹ والا معاملہ تھا, اس کے اوپر فردر ابھی تک کوئی آگے اب اس طرح سے کاروائی نہیں بڑھ رہی. جو پہلے ہم دیکھ رہے تھے کہ کیسز کو ایک پہیے لگے ہوئے ہیں, وہ والی اب ایمرجنسی والی صورتحال نظر نہیں آ رہی. جج بشیر صاحب پہلے بھی جب آئے ہیں الیکشن کے بعد تو انہوں نے اس پہ کوئی کاروائی آگے نہیں بڑھائی. انفیکٹ ان کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی تو صرف حاضری لگوا کر ہی ان کا عملہ جو تھا وہ چلا گیا, وہ خود تشریف بھی نہیں لائے تھے. اور اب بھی آج بھی ان کی جو لاسٹ کاروائی ہوئی ہے تو اس میں بھی انہوں نے کوئی اس میں آگے ڈیولپمنٹ نہیں کی ہے. وہ پہلے ہی ان مقدمات کو سننا نہیں چاہ رہے, اور اوپر سے ان کی کچھ طبیعت بھی ٹھیک نہیں ہے, ناساز ہے, تو اس کی وجہ سے وہ اور معاملہ لٹک رہا ہے. اور اب بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ کہیں یہ فیصلہ ہوا ہے کہ فی الحال ان کو مزید جو ہے ان کے جو مقدمات ہیں ان کے اوپر کوئی زیادہ پیش رفت ہوتی نظر نہیں آ رہی. تو یہ جی اب کافی تیزی سے چیزیں ڈیولپ ہو رہی ہیں, لیکن سب سے انٹرسٹنگ سٹوری جو تھی وہ آج کی وہ مولانا صاحب کے حوالے سے تھی, جس کو پی ٹی آئی والے بھی خوب انجوائے کر رہے ہیں اور پی ٹی آئی کے مخالفین بھی خوب انجوائے کر رہے ہیں. لیکن اس سارے میں جو چیز ایک دیکھنے والی ہے وہ یہ کہ بہت ساری عمران خان صاحب کی جو باتیں ہیں وہ اب آہستہ آہستہ کر کے سچ ثابت ہوتی چلی جا رہی ہیں, اور خود ان کی گواہیاں جو ہیں ان میں مختلف واقعات میں ملوث جو کردار ہیں وہ خود آ کے یہ گواہیاں دے رہے ہیں. تو اس کے اوپر ضرور میرا خیال ہے کہ یہ چیز دیکھنی چاہیے کہ کوئی ٹروتھ اور ریکنسیلیشن والا کمیشن بنے, کچھ نہ کچھ اس پہ چیزیں سامنے آنی چاہیے. جمہوریت کو مضبوط ہونا چاہیے ملک میں, تاکہ یہ جو ہمیشہ راستے ہم دیکھتے ہیں کہ وزیر اعظموں کے رکتے ہیں, روکے جاتے ہیں, یہ چیزیں ختم ہونی چاہیے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.